इब्राहिम हाउस में सूरज पूरी शान से तुलू हुआ था। ऐसे में अंदर लाउंज में इस वक्त चहल पहल बढ़ती जा रही थी। अरेजे पलवशी जल्दी करो, आफ्ताब बेगम ने पुकारने के साथ इब्राहिम साहब को नाश्ता सर्व किया। देख रही हैं आप, इन दोनों को अभी तक नहीं आई। कहा भी था कि जल्दी जाओ और फिर जल्दी आओ, शादी सर पर है। शॉपिंग इतनी रह गई है कि इनकी बात पर लाउंज में आती पलवशी का मुंह हलक तक कड़वा हुआ था। खामोशी से वो सोफे पर धंस गई थी। अरेजे कहाँ है? उन्होंने उसकी प्लेट उसे थमाते हुए पूछा था। सॉरी मम्मा, मैं लेट होगी। उस बेस पराख में मलबूस सर पर दुपट्टा लिए अंदर से आई और आकर पलवशी के बराबर में टिकी। वो दोनों हुस्न में अपनी मिसाल अब थी। बस हो गया बाबा, हमें लेट हो रहा है, हम निकलते हैं। अपने माँ बाप से अलविदा लेते हुए यूनिवर्सिटी के लिए निकली थी। अरेजे मेडिकल कॉलेज में थी जबकि पलवशी BS कर रही थी। उसका ये आखिरी साल था और अब 1 महीने में उसकी शादी थी। मगर ये शादी उनके लिए क्या लाने वाली थी कोई नहीं जानता था। वो दोनों एक साथ आई थी और उनके कैंपस करीब करीब थे। ऑफ टाइम में अरेजे पलवशी के पास आई, मगर वो वहाँ होती तो मिलती, बल्कि वहाँ मौजूद दुरिया ने उसे ये खबर दी थी कि उसे शॉक करने के लिए काफ़ी थी। दुरिया, तुम ये पलवशी को क्यों जाने दिया? वो कहाँ गई है? उसका दिमाग घूम गया था। अगर वो वक्त पर घर नहीं पहुंची तो आफ्ताब बेगम का गुस्सा सोचते हुए उसे चक्कर आए थे। वह मुश्किल खुद को गिरने से बचाते उसे दीवार का सहारा दिया। दुरिया ने घबराते हुए उसे थामा था। मेरे साथ हॉस्पिटल चलो फौरन। दुरिया ने उसका हाथ थामा और वो उसे रोकना चाहती थी, मगर बिगड़ती तबीयत के पेश नज़र उसे दुरिया की बात माननी ही पड़ी। वो लोग अस्पताल आए थे और जब वहाँ उन्हें आयश नजर आया और वो वार्ड्स का राउंड लगा रहा था। जब उसे लगा कि उसने अरेजे को देखा हो, कदम वापस करके वो वेटिंग रूम में आया था जहाँ दुरिया और अरेजे भी बैठी थी। दुरिया, अरेजे, आप दोनों यहाँ फैमिली फ्रेंड्स होने की वजह से वो दुरिया को अच्छे से जानता था। उनके पास आते ही उसने हैरियत से उन्हें देखा था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सब खैरियत है ना? वो उसे, जी बस अरेजे को बहुत चक्कर आ रहे थे। यूनिवर्सिटी में पलवशी की क्लास थी इसलिए इसे यहाँ ले आई। वो उसके साथ बात करते हुए उसे मतवज्जो की, ओह तो यहाँ वेट करने की क्या ज़रूरत है, आए मेरे साथ। इन दोनों को अपने पीछे आने का कहता हुआ वो अपने ऑफिस की तरफ बढ़ा तो कई नज़रें उन दोनों की जानिब उठी थी। वो उनकी तरफ देखता हुआ, और उठती भी क्यों ना। आयश पर ऊपर की पर्सनैलिटी जितनी शानदार थी उतनी ही वो रिजर्व्ड और रूट सा बंदा था। लड़कियां तरसती थी उसकी एक नज़र को, मगर वो अपने काम से काम रखता था और आज के साथ वो 2 लड़कियों को देखकर तो सबको चौंकना लाजमी था। वो उन दोनों को साथ लिए अपने ऑफिस में ले आया था और वो दोनों ही उसका रूम देखकर काफ़ी मुतासिर हुई थी। बैठे रेजे अपने पास मौजूद सीट की जानिब इशारा करते हुए उसने वो BP परेड्स निकालने लगा था और टेंशन से रेजे का दिल बंद होने लगा था। रेजे बीपी का तो काफ़ी लो है जी, इसे हैरत हुई थी। वो उसे देखकर हैरान हुई थी और उसे उसका बीपी इस कदर लो क्यों हुआ है पता नहीं। पता है आयश भाई, अभी इसका मेडिकल का फर्स्ट ईयर है और इसका ये हाल है। मुझे तो लगता है इलाज करने के बजाय ये मैडम खुद का इलाज ही करवा रही होंगी। दुरिया की कैंची की तरफ जुबान चलती हुई जहाँ आयश मुस्कुराया था वहीं अरेजे उसे घूर कर देखा। अरेजे, ऐसे टेंशन लेने से कोई थोड़ी कुछ होगा, रिलैक्स रह कर सब कुछ करेंगी तो सब आसानी से हो जाएगा। जी वो बस पेपर्स है। तो झूठ बोलते हुए उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि वो जानती थी आयश कितना असूल पसंद इंसान है। इट्स ओके, हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप मुझसे पूछ सकती हैं, मैं भी एक डॉक्टर हूँ, काम आ सकता हूँ आपका। थैंक यू आयश भाई। वो उसका थैंक यू करते हुए, नो प्रॉब्लम, बस अब टेंशन नहीं लेनी है और डाइट अच्छी रखनी है। अभी एक काम करें, कैंटीन से कुछ खा ले और उसके बाद एक बार फिर BP चेक करूँगा। आ जाए मेरे साथ। उन दोनों को कहता हुआ वो उठा तो वो दोनों उसके हमकदम हुई थी। अस्सलाम वालेकुम दादू। घर में दाखिल होते ही आमिरा बेगम ने उसे लाउंज में ही बैठी मिली थी। अपना बैग साइड पर रखकर उनके पास बैठता हुआ उनकी गोद में सर रख गया था और कहा, क्या हुआ मेरा बच्चा, थक गया? इसके बालों में उंगलियां चलाते हुए उन्होंने उससे पूछा था। मैंने कहा भी है आयश, या तो अस्पताल देखो या यूनिवर्सिटी की जॉब, क्यों खुद को थका रहे हो? लाउंज पे आते हुए फारूक साहब की बात पर उसने मुस्कुराकर उन्हें देखा था और वो जानता था वो दोनों उसके लिए कितने फिक्रमंद रहते हैं। तुम बिल्कुल भी साहिब की तरह जिद्दी हो। बच्चे ऐसे तो होते हैं, ऐसे तुम खुद को थका लोगे। अब खुद कहती हैं कि बाबा की तरह हूँ, तो कैसे मैं थक सकता हूँ? मैं वो काम करता हूँ जो मुझे अच्छा लगता है और जो अच्छा नहीं लगता आप जानती हैं वो काम मैं नहीं करता। जब मुझे लगेगा कि थकने लगा हो तो मैं छोड़ दूंगा। वो अपनी बातों से इन दोनों को मुतमईन करना चाहता था। फिर अभी कब पलवशे इस घर में आएगी ना, सब खुद ही सेट हो जाएगा। पलवशे की जानिब देखते हुए फारूक साहब की बात पर उसने चौंक कर उन्हें देखा था। पलवशे के पेपर्स के बाद शादी की डेट रख रहे हैं हम, तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं है आयश?
वो उसकी जानिब देखकर बोले थे। वो उसके दिल की बात अच्छे से जानती थी। वो पलवशा के लिए दिल में जज्बात रखता था और फिर उन दोनों के दरमियान एक रिश्ता जुड़ा था जो बहुत जल्द मजबूत होने वाला था। पलवशा के बारे में सोचकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी थी, जिसे देखकर आमिरा बेगम के दिल में भी सुकून सा उतरा था। वो उसे अपने बेटे की खुशियाँ किसे नहीं पसंद थी। वक्त की रफ्तार तेज थी और दिन तेजी से गुजर रहे थे। घर में तैयारियां जोरों शोर से जारी थी। हर कोई खुश था सिवाय उसके जिसकी शादी थी। पलवशे यार इतना बुरा सा मुंह क्यों बनाया हुआ है? दुनिया की बात पर मेहंदी लगाती पलवशे ने मुंह बनाया था। मुझे बिल्कुल भी शौक नहीं था शादी का, फजूल में ही शादी करें, आज़ादी से पहले ही कैद कर दिया। उसका दिल बुरी तरह से खराब हुआ था। दुनिया से दिल की बात कहती हुई वो एकदम से पास बैठे रेजे ने घूर कर उसे देखा। मम्मा ने सुना तो सारी आज़ादी की बता देंगी। रेजे ने गेट डराने पर उसने आंखें घुमाई दी। तुम तो बस रहने ही दो, तुम डरती रहो उनसे, मैं नहीं डरती। इतरा कर कहते वो उठकर मेहंदी धोने गई और इस वक्त उसकी मेहंदी खुश्क हो चुकी थी। ये क्या किया? वो हुक बनी हुई थी जो मजे से बेड पर जा लेटी थी। मुझे नहीं लगानी ये फजूल मेहंदी, कंधे उचकाते हुए वो सुकून से आंखें मौत की। अरेजे को न जाने क्यों उसका यूं करना अच्छा नहीं लगा था। अरेजे को उसकी ये हरकत बहुत बुरी लगी थी। अगला दिन बारात का था। हर तरफ तैयारियां जारी थी। बारात घर में ही आनी थी। लान को सजाया गया था। पार्लर वाली दुल्हन को तैयार करके जा चुकी थी और ऐसे में बारात आने का शोर उठा तो वो सब दुल्हन को छोड़कर सब नीचे आ गई। दूल्हे के बैठते ही दुल्हन को बुलाने का शोर उठा तो आबदा बेगम के कहने पर वो पलवशे को बुलाने ऊपर आई, मगर वो कमरे में नहीं थी, जिसे देखकर तो उसकी हवाइयाँ उड़ी। अब क्या यार, क्या हो गया है? किधर चली गई हो? इधर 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 उधर देखते वो ड्रेसिंग रूम में आई थी, मगर वो भी खाली था। अपिया वाशरूम में हो? वाशरूम का दरवाज़ा खटखटाते हुए उसने पलवशे को पुकारा, मगर उसके हाथ रुकते हैं दरवाज़ा खुलता चला गया था। वो पूरे कमरे में कहीं नहीं थी। या अल्लाह, ये अपिया कहाँ गई हो? उसे कहते वो तेज़ी से कमरे से निकलती, उसे पूरे घर में ढूंढने लगी थी, मगर वो घर में होती तो उसे मिलती। बाहर दुल्हन का इंतजार हो रहा था, मगर दुल्हन कहीं नहीं थी। अरेजे कहाँ हो? पलवशे को लाना था ना बेटा। आबदा बेगम की आवाज़ पर उसके हाथ पैर फूले थे। मम्मा क्या हुआ? ये हूँ क्यों बनी हुई हो? मम्मा वो रो देने को हुई थी। आबदा बेगम का दिल न जाने अनजाने से खौफ से धड़का था। क्या हुआ? मम्मा अपिया घर में नहीं है। क्या फजूल बोल रही हूँ? कहाँ जाएगी? यही कहीं होगी ना, मैं देखती हूँ। मम्मा वो कहीं नहीं है, मैंने पूरा घर देख लिया है, मुझे देखने दो। आज इस लड़की को आज भी तंग करना है बस मुझे। गुस्से से वो बड़बड़ाते हुए ऊपर गई थी। हर जगह उसे देखा, मगर वो कहीं होती तो मिलती ना। उसकी गैर मौजूदगी का यकीन करके आबदा बेगम ज़मीन पर बैठते चली गई थी। उसे इस चीज़ का एहसास ही नहीं था कि उसकी बेटी ऐसे भी कर सकती है। वो सब उस वक्त पलवशे के कमरे में मौजूद थे और बाहर घर मेहमानों से भरा पड़ा हुआ था। आबदा बेगम ने रो रो कर अपनी हालत ख़राब कर ली थी और बाकी सब का हाल भी उससे कुछ मुख्तलिफ नहीं था। सब बहुत ज़्यादा परेशान थे। इब्राहिम साहब, पलवशा पलवशा वो आ जाएगी, तुम परेशान मत हो। आबदा बेगम के भाई ने उन्हें तसल्ली दी थी, लेकिन तसल्ली थी कि उनके काम नहीं आ रही थी, वो नहीं आएगी। ये देखिए उसका मैसेज। दुरिया भाग कर उनके पास आई और अपना मोबाइल इब्राहिम साहब को दिखाया, जहाँ पलवशे का मैसेज था। वो अपनी मर्जी से जा रही है और उनके सरों पर पहाड़ टूटा था। इब्राहिम अब क्या करना है? बाहर बारात मौजूद है, अगर किसी को पता चलो तो बहुत बदनामी हो जाएगी। बेटा शाइस्ता बेगम इब्राहिम साहब के पास आई थी और वो उनसे पूछने लगी, झूठ नहीं बोल सकते हम, हमें उन्हें सच्ची बताना है। किस बारे में झूठ नहीं बोल सकते? इब्राहिम आमरा बेगम की आवाज़ पर वो सब करंट खाकर पलटे थे। उनकी यहाँ मौजूदगी किसी के वहमो गुमान में भी नहीं थी। आमिरा, आप यहाँ? क्या हो गया है? कुछ हुआ है? पलवशा कहाँ है? निकाह का टाइम हो गया है। उनकी हालत से अनजान वो अपनी बात कर रही थी, जिसे सुनकर आबिदा बेगम के रोने की रफ्तार बढ़ी थी। इब्राहिम साहब ने एक नज़र आबिदा बेगम को देखा और फिर अपने भाई को देखा, जो उनकी आंखों में छुपा सवाल समझकर अस्पात में सर हिला गए थे। क्या आपसे और अंकल से बात हो सकती है अकेले में? हाँ, क्यों नहीं, मगर हुआ क्या है? मैं बताता हूँ, आप प्लीज़ आएँ। वो बेटी के बाप थे, इन्हें फ़िक्र थी। वो खुद उसे ढूंढने जाना चाहते थे, मगर अब जाने का फ़ायदा नहीं था और उनकी यहाँ ज़रूरत थी। आमिरा बेगम को कहते वो बाहर की जानिब बढ़े थे। आमिरा बेगम इस वक्त उनकी तरफ देखे जा रही थी और उसे अंदाज़ा नहीं था कि कंडीशन क्या है। ये क्या कह रहे हैं? इब्राहिम, ऐसे कैसे हो सकता है? पलवशा कहाँ जा सकती है? फ़ारूक साहब को शॉक्ड लगा था। हम में से कोई नहीं जानता कि वो बारात आने तक कमरे में थी और उसके बाद इब्राहिम साहब को बोलने में दिक्कत हो रही थी। आमरा बेगम उसे सुन के हैरान हो रही थी। ये ऐसे कैसे हो सकता है? वो कहाँ गई होगी? कब कब गई? हमें कुछ नहीं पता, बस वो यहाँ नहीं है, हमें माफ़ कर दे आमिरा आंटी। अचानक ही कमरे में दाखिल होती आबदा बेगम ने उनके हाथ जोड़े थे। उन्हें देखकर तो वो हैरानी हुई थी कि ये उनके साथ कैसा घिनौना मजाक हो रहा है। वो क्या नामराद होकर रह जाएंगी? ये सवाल आते ही उनका दिल खौफ से सिमटा था। गैर इरादी ही उनकी नज़र दरवाजे के साथ लगी रोती अरेजे पर पड़ी।
तो वो जैसे किसी नतीजे पर पहुंचे। देखो इब्राहिम, मैं बिना दुल्हन के बारात वापस लेके नहीं जा सकती। सारी बरादरी में हमारी बदनामी हो जाएगी। मेरा आयश, उसके सब दोस्त यहाँ हैं। बिना दुल्हन के कैसे जा सकते हैं हम? तो क्या करेंगे आप? सुना नहीं आपने, बच्ची घर में नहीं है। फारूक साहब को उस वक्त उनकी बात गुस्सा दिला गई। देखो मेरी बात का गलत मतलब मत लेना, लेकिन बारात का हल जाना आय से ज़्यादा उस घर की बाकी बच्चे को बदनाम कर देगा। लोग नहीं बोलते कुछ भी। आप क्या कहना चाहती हैं आमना बेगम? मैं चाहती हूँ पलवशा की जगह रेजे का निकाह आयश के साथ हो जाए। इस तरह करने से दोनों खानदानों की इज्जत भी बच जाएगी। आमना बेगम की बात पर होती रेजे ने झटके से सर उठाकर उन्हें देखा था, जो उस वक्त शाउट की कंडीशन में थी। ये आप क्या कह रही हैं? ऐसे कैसे? इब्राहिम साहब ने कहा था। इसी वक्त आबिदा बेगम ने कहा, जैसा आपको ठीक लगे। तो आबिदा बेगम की रजामंदी जानकर फौरन से ही आयश की जानिब बढ़ी थी, जबकि अपनी ज़िंदगी के इतने बड़े फैसले को ऐसे होता देखकर अरेजे ने अपनी माँ को देखा था। ये ठीक नहीं है, इब्राहिम साहब ने कहा था। सब ठीक है, देखा नहीं है आपने कि वो अब भी हमारी इज्जत का सोच नहीं है। आपकी बेटी ने एक बार भी हमारे घर की इज्जत का नहीं सोचा। जब एक बेटी ने नहीं सोचा तो मैं इससे क्या उम्मीद रखूं? इसलिए प्लीज़, मैं जो कर रही हूँ मुझे करने दें। आबिदा बेगम ने अपना फैसला सुना दिया था। आबिदा बेगम की बात पर अरेजे को अपने अंदर कुछ टूटता हुआ महसूस हुआ। इतनी भी एतबारी वो सोच भी नहीं सकती थी। इब्राहिम साहब ने बेबसी से आबिदा बेगम को देखा था, जो आज किसी की सुनने को तैयार नहीं थी। आप क्या बोल रही हैं? ऐसा मैं किसी सूरत नहीं कर सकता। आपने दादी की बात सुनकर तो वो भड़का था। आयश मेरी जान, देखो ये ज़रूरी है, वरना सब कुछ तबाह हो जाएगा। आपको क्या लगता है शादी कोई खेल है? मंगनी किसी से, निकाह किसी से? मैं नहीं, ये नहीं करूँगा। आयश, अगर बारात हाली गई तो बहुत बदनामी होगी हम सब की। तुम समझ क्यों नहीं रही हो? तुम्हें मेरी बात समझ में क्यों नहीं आ रही? समझ तो आपने नहीं। मैं कैसे उससे शादी कर लूँ जिससे मैं मोहब्बत नहीं करता? मोहब्बत सब कुछ नहीं होती आयश। क्या तुम चाहते हो हाली बारात यहाँ से जाए ताकि हमारी और इस घर के लोगों की बदनामी हो जाए? और अगर इस घर की बेटी ने ऐसा नहीं सोचा तो तुम सोच लो, वो उसे कैसे भी मना लेना चाहती थी। मैं ये निकाह नहीं कर सकता दादू, मुझे मुश्किल में मत डाले, आपको खुदा का वास्ता। आयश, ऐसा गज़ब ना करो मेरी जान, मेरी एक ख्वाहिश समझ लो, और मैं तुम्हारे बाप की ख्वाहिश पूरा करना चाहती हूँ। मुझ पर एहसान कर दो। उनके हाथ जोड़ने पर वो तड़पा था। ऐसा मत करे दादू, मुझे गुनाहगार कर रही हैं। बाहर बातें बनना शुरू हो गई हैं। आयश, सबकी इज्जत बचा लो मेरे बेटे। वो उसके हाथ थामे रो रही थी और बुरी तरह से बेबस हुआ था। वो हार गया था। हाँ, वो उनकी आंखों में कभी आंसू नहीं देख सकता था, इसीलिए वो उनकी बात मान चुका था। अगर आप ऐसा चाहती हो तो ठीक है, मैं इस निकाह के लिए तैयार हूँ। स्मार्ट अंदाज में कहता वो वहाँ रुका नहीं था, जबकि आमिना बेगम के लिए इतना ही काफ़ी था कि वो मान गया था। इन्हें अब मज़ीद कुछ नहीं चाहिए था, और इसके अलावा वो चाह भी क्या सकती है। उनकी इज्जत रख ली गई थी। कुछ देर में निकाह है तुम्हारा आयश के साथ, इसलिए खुद को तैयार कर लो। मम्मा, मैं ये निकाह नहीं कर सकती, प्लीज़ मम्मा, मेरे साथ ऐसा जुल्म मत करें। आबिदा बेगम की बात पर वो तड़पी थी और अपनी माँ के आगे आकर गिड़गिड़ाई थी। क्यों तुम भी हमें बदनाम करना चाहती हो, तकलीफ देना चाहती हो अपने माँ बाप को? मामा, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती। आप मम्मा, खुदा के लिए ऐसा जुल्म मत करें, प्लीज़ मेरे साथ ऐसा मत करें। रेजे गिड़गिड़ाई थी। जुल्म हमने किया, हमने की, हमने किया या तुम लोगों ने किया? जवाब दो। मुझे क्या कमी रह गई थी हमारी तरबियत में? उसका कंधा दबोचे उन्होंने उसे झंझोड़ के रख दिया था। मम्मा, मैंने नहीं किया, मुझे ये शादी नहीं करनी। मैं क्यों? इससे पहले कि वो मजीद कुछ बोलती है, आबिदा का हाथ उठा और उसके चेहरे पर निशान छोड़ गया। आबिदा, क्या कर रही हैं? कमरे में आते इब्राहिम साहब ने आबिदा बेगम की हरकत पर वो तड़प कर आगे आते अरेजे को अपने हिसार में ले गए थे, जो अपनी माँ के थप्पड़ पर बुत बनी उन्हें ही देख रही थी। अरेजे सोच भी नहीं सकती थी उसकी माँ एक ही तहाई कदम उठा लेगी। ये इसी काबिल है, काश मेरी औलाद ना होती, मुझे आज ये दिन ही ना देखना पड़ता। वो तड़प रही थी, सिसक रही थी। अरेजे ने बेबसी से अपनी माँ को देखते हुए रोते हुए देखा। वो परेशान थी। उसने उन्हें और परेशान कर दिया। आई एम सॉरी मम्मा, जो आप बोलेंगी मैं करूँगी, बस आप रोए नहीं प्लीज़। उसका हाथ आप कर ज़मीन पर बैठी वो सिसकी। ये निकाह कर लो अरेजे। ठीक है मम्मा, वो राज़ी होगी थी। इब्राहिम साहब ने सबसे सुर्ख होती आंखों के साथ उसे देखा, जो आज खुद को कुर्बान करने चली थी, मगर इनके पास कोई रास्ता नहीं बचा था। लालांचन से चेहरे पर घूंघट लिए वो बेड पर बैठी थी, जबकि उसके इर्द गिर्द उसके बाप और ताया मौजूद थे। अरेजे इब्राहिम, क्या आपको आयश फारूक अपने निकाह में कबूल है? वो उसे मौलवी साहब के रूह फरसा अल्फाज उनकी समातों में किसी शीशे की तरह पड़े थे। कबूल है। करब सी आंखें मीच थी। वो अपने दिल के कई टुकड़े करती आयश फारूक को अपने निकाह में कबूल कर गई थी।
جبکہ وہیں دوسری طرف نکاح نامے پر دستخط کرتے ان کی آنکھوں میں لہو چھلکا تھا، جہاں کچھ وقت پہلے خوشیوں کی چمک تھی۔ اسپاٹ انداز میں بیٹھا وہ کوئی مجسمہ لگ رہا تھا جس کے اندر کے سارے احساسات مر چکے تھے۔ اب ہمیں رخصتی دے دیں آپ لوگ بس۔ نکاح ہوتے ہی عامرہ بیگم کی رگوں میں سکون اترا تھا۔ ان کی بات پر ابراہیم صاحب نے اپنے بھائی کو دیکھا تھا۔ نکاح ہو چکا تھا، رخصتی کو ٹالنے کا اب کوئی سوال بنتا ہی نہیں تھا۔ دوریا بیٹا، چائے عریضے کو لائیں، رخصتی کا وقت ہو گیا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد گھونگھٹ میں چھپی عریضے دوریا اور فائزہ کی ہمراہی میں باہر آئی تھی اور اس کا وجود ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ یہ کیسا کھیل کھیلا تھا قسمت نے اس کے ساتھ۔ اس کے آتے ہی عائش خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گیا تھا اور عامرہ بیگم نے اسے دیکھا اور پھر مسکراتے ہوئے انہوں نے اسے اپنے ساتھ عریضے کو تھاما تھا اور اسے بڑے ہی پیار سے گاڑی میں بٹھایا۔ اچھا اب ہمیں اجازت دیں۔ روتی ہوئی عریضے کو گاڑی میں بٹھاتے وہ خود اس کے پہلو میں بیٹھی تھی۔ عریضے اس وقت بہت پریشان تھی اور اس کی وجود پورا لرز رہا تھا۔ سب نے نم آنکھوں سے اسے الوداع کرا۔ فروخ صاحب کے بیٹھتے ہی گاڑی آگے بڑھی تھی، مگر عریضے ابراہیم کے لیے گھڑی کی سوئیاں جیسے تھم سی گئی تھی۔ خورشید بیگم نے اس کا ہاتھ تھاما اور اسے گاڑی سے اتارا تھا اور اس کے اترتے ہی عامرہ بیگم نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ ثانیہ بچے بھابھی کے استقبال کی تیاری کرو، جاؤ۔ گاڑی میں بیٹھے عائش کو ایک نظر دیکھ کر عامرہ بیگم نے ثانیہ کو اندر بھیجا اور خود عریضے کا ہاتھ تھامی اندر بڑھی تھی۔ پھوپھو عائش اسے تھوڑا وقت دو خورشید، آہستہ سے کہتے وہ عریضے کو لیے اندر بڑھی تھی اور اسے لاؤنج میں موجود صوفے پر بٹھاتے وہ خود بھی اس کے پاس بیٹھی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آج اس کے بیٹے کی خوشیاں سے رزا رزا ہوگی۔ چلو بس بچی تھک گئی ہوگی، تم سب اب بھی آرام کرو، عامرہ بیگم نے اسے سب کی موجودگی سے اٹھاتے ہوئے کہا تھا اور اسے لیے عائش کی کمرے کی طرف بڑھی تھی۔ یہ چند قدم کا فاصلہ اسے بہت بھاری لگ رہا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی گلابوں کی خوشبو اور اس کی سانسوں میں اترتی تو آنکھیں پھر سے بھیگنے لگی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہ اس کے ساتھ قسمت نے کیسا کھیل کھیلا۔ اسے بیڈ پر بٹھاتے عامرہ بیگم نے اس کا گھونگھٹ چہرے پر سے ہٹایا اور اس کا معصوم حسن دیکھ کر وہ مبہوت ہوئی تھی۔ عریضے بچے، اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر انہیں دکھ ہوا تھا۔ بیٹے جو ہوا اسے ایسا ہونا تھا، شاید قسمت کو یہ منظور تھا۔ میں جانتی ہوں یہ سب کچھ بہت مشکل ہے، مگر اسے قبول کرنے میں ہی بہتری ہے۔ عائش کو سمجھنا بیٹا، اس کا ہاتھ نرمی سے تھمے اسے سمجھا رہی تھی اور وہ ان کی بات کا مطلب اچھے سے سمجھ بھی گئی تھی۔ اب ریلیکس ہو کر بیٹھو، میں عائش کو بھیجتی ہوں۔ اسے ریلیکس کرتے وہ خود اٹھ کر کمرے سے باہر آ گئی تھی۔ عائش کہاں ہے؟ اس کی دادو اسے پکاری تھی۔ فروخ صاحب کے پوچھنے پر انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ مجھے نہیں پتا، میں نہیں جانتا کہ وہ کدھر ہے۔ آج جو ہوا بالکل بھی اچھا نہیں ہوا، دونوں بچوں کے ساتھ غلط ہوا ہے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کے ساتھ ایسا ہوگا۔ اسے ایسا ہی ہونا تھا۔ آپ پریشان مت ہو، اللہ نے ان کے نصیب میں یہی لکھا تھا تو وہ وہیں اسے سنواریں گے۔ مجھے آج کی فکر ہے، آپ جانتی ہیں نا، وہ اگر ضد پر آ گیا تو اللہ پر چھوڑ دیں، انشاءاللہ اللہ سب بہتر کر دے گا، اللہ سب بہتر ہوگا۔ گھر سے نکل کر وہ کب سے سڑکوں کی ہاک چھان رہا تھا اور اس کا دل یہ ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھا اس کے گھر میں اس کی بیوی کی حیثیت سے موجود ہے وہ پلوشے نہیں بلکہ عریضے ہے۔ ریش ڈرائیو کرتے ہوئے اس کا کئی بار ایکسیڈنٹ ہونے سے بچا تھا۔ تھک کر گاڑی ایک طرف روک کر اس نے اسٹیئرنگ پر سر ٹکایا، اندر گھٹن بڑھتی جا رہی تھی اور اس کے ساتھ وقت بھی۔ وہ ایسے نہیں رہ سکتا تھا گھر سے باہر۔ ایسے عامرہ بیگم کا خیال ہے تو وہ خود کو پرسکون کرتے ہوئے گہرا سانس بھرتے واپس گاڑی سٹارٹ کر گیا تھا اور اب اس کا رخ گھر کی جانب تھا۔ گاڑی پورچ میں پار کر کے وہ گاڑی سے اترتا شکستہ قدموں سے اندر بڑھا، مگر لاؤنج میں بیٹھی عامرہ بیگم کو دیکھے ہی اس کے قدم تھمے تھے۔ وہ دیکھ کر حیران ہوا، مجھے تو لگا تھا کہ تم آج آؤ گے ہی نہیں۔ ان کی بات کا جواب دیے بنا ہی وہ صوفے پر بیٹھ گیا اور اس کی حالت پر عامرہ بیگم کا دل کٹا تھا۔ عائش میرے بیٹے، جب ایک فیصلہ ہوا ہے تو اسے دنیا کی نظر میں تماشا نہ بناؤ۔ میرے بچے، گھر مہمانوں سے بھرا ہوا ہے، پہلے ہی سب لوگ سوال زبان کی نوک پر رکھے بیٹھے ہیں۔ اگر ہم انہیں موقع دیں گے تو وہ سوال تیر کی طرح ہم پر وار کریں گے۔ اور اس کے پاس بیٹھے وہ آہستہ سے اسے سمجھا رہی تھی جو بنا کچھ کہے سر جھکائے ان کی بات سن رہا تھا۔ جاؤ اب آرام کرو، وہ بات کرتے ہیں۔ اسے کمرے میں جانے کا کہتی وہ خود بھی وہاں سے اٹھ گئی تھی اور اسے موقع دینا چاہتی تھی، مگر انہیں عریضے کی بھی پرواہ تھی۔ عامرہ بیگم کی جانے پر وہ گہرا سانس بھرتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھا تھا اور اس کے قدم اپنے کمرے کی جانب تھے۔ وہ دلہن بنی اس پھولوں سے سجے بیڈ پر بیٹھی تھی جسے دیکھنے پر اس بیٹھنے پر اداس پری کا سا گمان ہوتا تھا اور اس کا دل آج خوف سے سمٹا جا رہا تھا۔ وہ خوف سے سمٹی جا رہی تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا اور خوبرو انسان کمرے کے اندر داخل ہوا جس کے چہرے پر گہری سنجیدگی کا راج تھا۔ اپنے کمرے میں موجود اس لڑکی کو دیکھ کر اس کے چہرے کے تاثرات مزید سخت ہوئے تھے۔ ایسے میری منتظر کیوں بیٹھی ہیں؟ کیا ہماری شادی کی حقیقت بھول چکی ہیں آپ؟ اس کی بات پر وہ جھکا اور سر مزید جھکا تھا۔
اس کے پاس کہنے کا کچھ نہیں تھا۔ زبردستی کے رشتوں میں یہ چونچلے نہیں ہوتے نا۔ میں پسند کرتا ہوں اور میں آپ کو اپنی بیوی کا درجہ نہیں دے سکتا۔ اور وہ اپنے ہی کہے جا رہا تھا، نہ جانے یہ جانے بغیر کہ وہ اپنے لفظوں سے ایک معصوم کا دل توڑ رہا ہے۔ اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ آپ مجھ سے کوئی امید مت رکھیں۔ اور یہی اس رشتے سے اس نے اپنی کہہ کر اس کے جھکے سر کو دیکھا تھا۔ اس کو دیکھ کر دل میں کچھ کھو دینے کا احساس شدت سے احساس ہوا تھا۔ میں آپ کو کبھی اپنی بیوی نہیں مان سکتا، کیونکہ میں آپ سے کبھی محبت نہیں کر سکتا۔ جا کر چینج کر لیں، اسے کہتا وہ اپنے کپڑے لیے کمرے سے ملحقہ اسٹڈی میں بند ہوا تھا اور اس کے جاتے ہی ضبط کھوتی وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپائے پھٹ پھٹ کر روتی تھی۔ میں نے ایسا کیا کیا تھا اللہ، کیوں میرے ساتھ ایسا ہوا؟ وہ سسک رہی تھی، تڑپ رہی تھی، اس کی عزت نفس پر چوٹ لگی تھی۔ یہ اسے احساس ہی تڑپایا جا رہا تھا کہ وہ کسی کی زندگی میں زبردستی شامل ہوئی ہے۔ وہ اس شخص کی زندگی میں کسی بوجھ کی طرح سے ہے جسے اتارنے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ وہ اسے کبھی محبت نہیں کرے گا، کبھی اسے اپنی بیوی نہیں مانے گا، اور پھر ایک دن وہ اسے چھوڑ دے گا۔ وہ تڑپ بھی تو اٹھی تھی۔ ریزے، کیا میں اتنی بری ہوں؟ اللہ پاک، کیوں میرے ساتھ ایسا کیا آپ نے؟ وہ لڑکی آج خدا سے شکوہ کر رہی تھی، مگر وہ ابھی اس فیصلے کے پیچھے چھپی مصلحت کو سمجھتی ہی نہیں تھی، اسی لیے وہ اللہ سے شکوہ کر رہی تھی۔ صبح کا سورج طلوع ہوتے ہی ساتھ ہی اس کی آنکھ کھلی تھی اور سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ پوری رات اس نے روتے روتے گزاری تھی اور کب اس کی آنکھ لگی اسے بالکل بھی پتہ نہیں چلا تھا۔ بھاری سر کو تھامے وہ اپنے ہاتھوں میں لگی مہندی دیکھنے لگی تھی اور دیکھ کر ایک بار پھر اس کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ آنسو پوچھتے پیچھے دھکیلتے ہوئے ایک بار پھر ایک طرف رکھے ہوئے اپنے سوٹ کیس کی جانب بڑھی تھی، جسے دیکھ کر وہ حیران ہوئی تھی۔ عریضے کی شادی ہم دھوم دھام سے کریں گے یار، پلوشے کی شادی بہت بورنگ ہے۔ دوریا اس دن اسے تنگ کر رہی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی سختی سے ہونٹ پیچھے وہ اپنے کپڑے لیے واش روم میں بند ہو چکی تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ قسمت اس کے ساتھ کیا کھیل کھیلے گی۔ شاور لے کر وہ خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھی۔ آئینے کے سامنے کھڑے بال سکھاتے اس نے ایک بار پھر روئی متوارم آنکھوں کو دیکھا تھا، جو رونے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھی۔ آپ کو کبھی اپنی بیوی کا درجہ نہیں دے سکتا، عاشق کے الفاظ کہے، الفاظ ارد گرد گونجتے اسے تکلیف دہ احساس سے دو چار کر رہے تھے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کے ساتھ یہ کیا ہو گیا۔ عریضے، عامرہ بیگم کی آواز پر جلدی سے چہرہ صاف کرتے ہوئے سر پر دوپٹہ لیٹتی دروازے تک آئی تھی اور ان کے لیے دروازہ کھولا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام میری جان، جیتی رہو، خوش رہو، سدا سہاگا رہو۔ اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر پیار دیتے ہوئے وہ اس کا ہاتھ تھام کر بیڈ پر آئی تھی۔ آؤ ادھر بیٹھو دادی کے پاس۔ اسے اپنے پاس بٹھاتے انہوں نے اس کا رویا رویا چہرہ دکھ سے دیکھا تھا۔ میں جانتی ہوں ہمارے اس فیصلے نے تم دونوں کو تکلیف دی ہے، مگر ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ بچے ہمیں معاف کر دو۔ انہیں شرمندہ ہوتے دیکھ کر اسے برا لگا تھا۔ نہیں پلیز آنٹی، ایسا مت کریں، آپ کو کوئی غلطی نہیں ہے اس میں۔ ان کے معافی مانگنے پر وہ فوراً اسے ٹوک گئی تھی۔ آنٹی نہیں دادی، میں جانتی ہوں عائشہ کا رویہ تمہارے ساتھ سخت ہوگا، لیکن وہ دل کا بہت صاف ہے بیٹا۔ جو اس کے دل میں ہوتا ہے وہی اس کی زبان پر، بس یہ رشتہ ایسے ہی جوڑنا تھا۔ میں چاہتی ہوں کہ تم اس رشتے کو نبھاؤ اور اس رشتے کے ساتھ زندگی گزارو۔ میں بیٹا ایک بیوی چاہے تو کیا کچھ نہیں کر سکتی۔ اس کے سمجھانے کا انداز ایسا تھا کہ وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کہہ سکی تھی۔ چلو آپ جلدی سے تیار ہو جاؤ، میں ثانیہ کو بھیجتی ہوں، وہ تمہاری مدد کر دے گی۔ اس کی گال تھپتھپاتے وہ جیسے آئی تھی ویسے ہی پلٹ گئی تھی۔ بھابی میں آ جاؤ۔ وہ ویسے ہی بیٹھی تھی جب دروازہ کھل کر ثانیہ اس کے کمرے پر آئی۔ اسے پکار کر اس بات میں سر ہلاتے اس نے آنے کا اشارہ کرتی وہ بیڈ پر اپنے کپڑے دیکھنے لگی تھی۔ دادی امی نے یہ ڈریس بنایا ہے آپ کے لیے، پریٹی ہے نا؟ یہ پلوشے کے لیے تھا، میرے لیے نہیں۔ ڈریس پر نگاہیں جمائے وہ اسمارٹ انداز میں کہتی ثانیہ کو بہت اداس لگی تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ جو اس کے ساتھ ہوا اس کا اداس ہونا بنتا تھا۔ اوہو، کپڑے آپ کو پہننے کو ملے، مطلب یہ بنے ہی آپ کے لیے تھے، اور آپ ایک جلدی سے کام کریں، جلدی سے چینج کریں، میں آپ کو تیار کرتی ہوں۔ باہر صاحب مہمان آ گئے ہیں منہ دکھائی کی رسم کے لیے، تب تک میں جوری وغیرہ دیکھتی ہوں۔ کپڑے اسے تھماتے وہ ڈریسنگ روم میں بھیجے، خود اس کی جوری دیکھنے لگی تھی۔ اس نے تو عریضے کو شیار کی دلہن کی طور پر تصور کیا تھا، مگر سر جھٹکتے ہی وہ اس کا سامان دیکھنے لگی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کے ساتھ ایسا برا ہوگا۔ خوبصورتی سے سجا لاؤنج میں اس وقت مہمانوں سے بھرا پڑا تھا۔ سب کی نظریں صوفے پر شرمائی گھبرائی سی عریضے پر تھی، جو سب کی نظریں خود پر محسوس کر کے پزل ہو رہی تھی۔ ارے بھائی عائش کو تو بلاؤ۔ بڑی خالہ کے کہنے پر فوراً سے عائش کو بلایا گیا، جسے نہ چاہتے ہوئے بھی یہاں آنا پڑا کہ وہ اپنی دادی کا تماشا نہیں بنانا چاہتا تھا۔ کہاں گم ہے عائش با صاحب؟
ذرا ہمیں بھی وقت دے، کوئی ان کی رشتے دار خاتون تھی جو اس کے ساتھ اس طرح بے درک بات کر رہی تھی۔ ویسے جو بھی کہو عامرہ دلہن تو چاند جیسی ڈھونڈی ہے عائش کے لیے، ہاں ہے نا عائش؟ بڑی خالہ عامرہ بیگم کو کہتی ہوئی عائش سے مخاطب ہوئی تھی، وہ جو سب سے بیزار کھڑا تھا۔ بڑی خالہ کی بات کر کے اس نے بالکل سامنے لال لباس میں تیار بیٹھی عریضے کو دیکھا، جس کا چہرہ شرم سے سرخ تھا۔ یہ میک اپ اسی انداز سے لگانا مشکل ہوا تھا، مگر اسے سامنے دیکھ کر ایک ناگواری کی لہر ضرور اس کے دل میں محسوس ہوئی تھی۔ اہم بھیا آپ کی ہی ہے، ایسے تو مت کریں۔ سب کے سامنے اس کی دینی کیفیت سے بے خبر ثانیہ شوخی سے بولی تھی، مگر اس کے چہرے کے تاثرات ویسے ہی سپاٹ رہے۔ ارے عامرہ دلہن کو لونگ نہیں پہنائی؟ عریضے کی سنی ناک دیکھ کر عامرہ بیگم بڑی بہن نے حیرت سے انہیں دیکھا تھا۔ ارے میں بھول گئی آپا، بالکل، ابھی لاؤ میں پہناتی ہوں۔ اس کی بات پر خوف سے عریضے کا دل سکڑا تھا، وہ تو ہمیشہ سے اسی ڈر سے بچنے کو ناک میں کچھ ڈالتی ہی نہیں تھی، اور اب لونگ اس کے ہاتھوں سے جان نکلنے لگی تھی۔